11वीं जमात के अज़ीज़ तलबा तालिबात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक कहानी के जो कुछ सवाल रह गए हैं उनके जवाब लिखेंगे। तो आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 31 खोलें। यहाँ सवाल नंबर 5 है, अपने अल्फाज में लिखिए। पहली बुढ़िया और बरसात के दरमियान हुई बातचीत का खुलासा। जब बरसात खानम पहली बुढ़िया के पास छमछम करती हुई आती है तो उसने बरसात को दुआएं देते हुए उसकी तारीफ में कहा कि तुम्हारी वजह से ही लोग ज़िंदगी का लुत्फ़ उठाते हैं। तुम्हारे आने से बागों की रौनक बढ़ जाती है, घरों में पराठे पकाए जाते हैं, मर्द तैराकी का मेला देखने जाते हैं, दरियाओं में पानी की सतह बढ़ जाती है, ठंडी ठंडी हवाएं चलती हैं, हल्की हल्की बारिश होती है, लोग आमों का खूब मज़ा लेते हैं। बरसात अपनी तारीफ़ें सुन के बहुत खुश हो गई और 1000 अशरफियों की थैली बुढ़िया के हवाले करके रुखसत हो गई। इस तरह बुढ़िया ने बरसात की तारीफ बड़ी शीरीन ज़बानी में की तो बरसात ने खुश होकर उसे 1000 अशरफ की थैली बतौर इनाम दे दी। फिर दूसरा है, पहली बुढ़िया और जाड़े के दरमियान हुई बातचीत का खुलासा लिखिए। जब जाड़ा मोटा रोई का दगला पहने बुढ़िया के करीब पहुंचा तो बुढ़िया को थरथरी होने लगी, यानी सर्दी लगी। मियाँ जाड़े ने आने की वजह बताई तो बड़ी बी ने उसकी तारीफ करते हुए कहा कि जाड़ा बहुत ही अच्छा मौसम है, इस मौसम में बारिश होती है, घरों में गर्मी के लिए अंगीठियाँ सलगाई जाती हैं, दालानों पर पर्दे डाले जाते हैं, लोग गरम गरम चाय बड़े मज़े से पीते हैं, गर्म और फूले हुए चने खाकर लोग अपने खून में इजाफा करते हैं, लोग काबुल के मेवे खूब करते हैं। गरज जाड़ा अपनी तारीफें सुनकर खुशी से फूले नहीं समाया और 1000 अशरफियाँ बढ़कर बुढ़िया की नज़र करके रुखसत हो गया। यानी इस तरह बुढ़िया ने चरब ज़बानी से, शीरीन ज़बानी से जाड़े की सख्त तारीफ की और जाड़ा खुश होकर बुढ़िया को 1000 अशरफ में बतौर इनाम देकर गया। फिर एक और सवाल है, कहानी में दर्ज किरदारों का खाका पेश कीजिए। इस कहानी में 5 किरदार हैं, नानी, पहली बुढ़िया, दूसरी बुढ़िया, जाड़ा, गर्मी और बरसात। पहले हम नानी का किरदार देखेंगे। सबक एक कहानी में नानी अम्मा का किरदार एक मुस्लिम घराने की उम्ररसीदा खातून का किरदार है जो अपने नवासों और नवासियों को रोज़ कहानी सुनाती है। वो बड़ी नेक, तजुर्बाकार, बुजुर्ग और रसूल की पाबंद है। इशा नमाज के बाद पान खाना उसका रोज़ का मामूल है। वो बड़ी बुर्दबार और ज़हीन है। कहानी कहने का गुर उसको अच्छी तरह से आता है। उसका अंदाज़ बयान बहुत दिलचस्प है। उम्र रसीदा होने के बावजूद उसका हाफिज़ बहुत ही कवि है। बच्चों को कहानी के ज़रिए अखलाकियात का दर्स देने में वो बहुत ही माहिर हैं। उससे बच्चों से प्यार है और बच्चे उसे बड़ी मोहब्बत करते हैं, क्योंकि इस कहानी को नानी अमान ही ने बच्चों को सुनाया। तो इससे अंदाज़ा होता है कि वो इन बच्चों को अखलाकियात का दर्स देना चाहती है और नेक औरत है। फिर पहली बुढ़िया का किरदार है मिर्ज़ा फखरुद्दीन बेग की तसनीफ एक कहानी में पहली बुढ़िया एक खुश मिजाज और नेक औरत थी। ये बुढ़िया बरसों सूद काट काट कर अपना और अपने बेटे का पेट पालती थी। अपने बेटे को खूब पढ़ा लिखा कर उसकी शादी कर दी, मगर बेटे और बहू ने उसकी कदर नहीं की। फिर जंगल में जब मूसमों ने इससे अपने मुतलिक दरियाफ्त किया तो खुश खल्की से पेश आकर उसने सब की खूबियाँ बयान करके उनकी तारीफ़ें की और इसके सिले में इनाम भी पाया। इनाम हासिल करके भी अपने बेटे और बहू को नहीं बुलाया और सीधे घर जाकर तमाम अशरफियाँ उनकी झोली में डालकर फिर से उनके साथ हंसी खुशी रहने लगी। यानी पहली बुढ़िया ने अपनी अखलाक की वजह से इनाम पाया और फिर
اس کی بہو اور بیٹا اس کی خدمت کرنے لگے۔ دوسری بڑھیا کا کردار۔ دوسری بڑھیا کا کردار ایک بد مزاج اور چڑچڑی عورت کا کردار ہے جو تینوں موسموں جاڑا، برسات اور گرمی کو خوب کوستی ہے، برا بلا کہتی ہے اور اس سے قبل اپنے بسے بسائے گھر کو بھی اپنے برے سلوک کی وجہ سے جہنم بنا چکی تھی۔ تینوں موسموں نے اپنی برائی سن کر اس کی حالت ہی خراب کر دی، اور پھر گھر والوں نے بھی جب اس کی کہانی سنی تو رہی سے ہی کسر پوری کر دی اور مزید پٹائی کر کے گھر سے نکال دیا، اور وہ سڑک پر بھیک مانگتی ہے، مگر اس بد مزاجی کی وجہ سے کوئی اس کو بھیک بھی نہیں دیتا ہے۔ یعنی ایسا کردار ہے جو اپنے گھر میں لڑائی جھگڑا کر کے گھر والوں کو تنگ کرتی تھی، پھر اپنی تلخ زبانی کی وجہ سے برسات، گرمی اور جڑی سے بھی مار کھا کر بری طرح زخمی ہوئی، اور پھر اس کی یہ بد زبانی کی کہانی سن کر بیٹے اور بہو نے پھر اس کی پٹائی کر گھر سے نکال دیا اور بھیک مانگنے پر مجبور ہے، لیکن اس کی بری خصلت کی وجہ سے اسے کوئی بھیک بھی نہیں دیتا ہے۔ پھر ہے جاڑے کا کردار۔ کہانی میں جاڑا کا جو کردار پیش کیا گیا ہے اسے معلوم ہوتا ہے کہ جاڑا ایک موسم ہونے کے باوجود انسانوں کی طرح بات کرتا ہے، گرم کپڑوں میں ملبوس ہے۔ یہ کردار جب پہلی بڑھیا کے سامنے جاتا ہے تو اس کو اپنی تعریف کے متعلق کہتا ہے تو بوڑھی اس کی سخت تعریف کرتی ہے اور جاڑا خوش ہوتا ہے، جس کی عوض وہ بڑھیا کو 1000 روپے انعام کے طور پر دیتا ہے۔ لیکن جب وہ دوسری بڑھیا سے اپنی برائی سنتا ہے تو اسے یہ برداشت نہیں ہوتا ہے، اسے اس کا خوب مزہ چکھاتا ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے جاڑا ایسا کردار ہے جسے اپنی تعریف اچھی لگتی ہے اور اپنی برائی بالکل برداشت نہیں ہوتی ہے۔ اسی لیے پہلی بڑھیا کو 1000 روپے انعام اور دوسری بڑھیا کو لکو کر دیا۔ پھر ایک اور کردار ہے گرمی کا کردار۔ کہانی میں گرمی کا کردار نہایت ہی اہم کردار ہے۔ بڑی بھی اس کی بہت تعریفیں کرتی ہیں، جس کے بدلے وہ اسے 80 روپے دیتی ہے، مگر دوسری بڑھیا جب اس کی برائی بیان کرتی ہے تو آگ و بگولا ہو کر اسے گرم پھونک مار کر جھلسا دیتی ہے۔ گرمی کا کردار ایک ایسا کردار ہے جس کی خواہش ہے کہ دوسرے موسموں کے مقابلے میں وہ سب سے اچھی گنی جائے۔ لوگوں کو گرمی جلسانے کے باوجود بھی اس موسم کی اپنی اہمیت اور افادیت ہے۔ الغرض گرمی کا جو کردار کہانی میں پیش کیا گیا وہ نہایت دلچسپ اور جاندار ہے۔ یعنی گرمی میں بھی انتقام گیری کا جذبہ ہے، جس کی وجہ سے تعریفیں سن کر پہلی بڑھیا کو انعام دیا اور دوسری بڑھیا کو اپنی تلخ زبانی کے لیے گرم پھونک مار کر جلسا دیا۔ پھر برسات کا کردار ہے۔ برسات کا کردار بہت ہی دلچسپ اور دل فریب ہے۔ بھیگے بالوں اور بھاری کپڑے پہننے والی برسات خانم جب پہلی بڑھیا کے سامنے اپنی تعریفیں سنتی ہے تو وہ سمجھتی ہے کہ باقی موسموں کے مقابلے وہ سب سے اچھی ہے۔ اس خیال میں کھو کر وہ بڑھیا کو 80 روپے دیتی ہے، لیکن جب دوسری بڑھیا اس کے یہ بیان کرتی ہے تو وہ غصے میں بڑھیا کو لنگڑا کر دیتی ہے۔ مصنف نے بڑی فنکاری کے ساتھ پہلی بڑھیا کے ذریعے اس کے اوصاف گنوائے، لیکن دوسری بڑھیا کے ذریعے اس کے عیب بھی ظاہر کیے۔ مجموعی طور پر یہ کردار بہت ہی شاندار اور اچھا ہے۔ اس طرح مصنف نے برسات کی اچھائی اور برائی کو اس افسانے میں ظاہر کیا ہے۔ پھر ایک اور سوال ہے، مندرجہ ذیل محاورات کو اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ یہاں چند محاورات ہیں، انہیں جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ پہلا محاورہ ہے پھولے نہ سمانا، اس کے معنی خوش ہونا۔ ذیشان 12ویں جماعت میں اچھے نمبروں سے پاس ہو گیا، اس لیے وہ خوشی سے پھولے نہ سمایا۔ یا انعام پا کر ارشد خوشی سے پھولے نہ سمایا۔ لاج رکھنا، عزت رکھنا۔ 12ویں جماعت میں اچھے نمبروں میں پاس ہونے پر ذیشان کو محنت کا پھل ملا، اس نے اپنی ماں باپ کی لاج رکھی، یعنی عزت رکھی۔ تصفیہ بہانا، آنسو بہانا۔ ندیم 10ویں جماعت میں فیل ہو جانے پر تصفیہ بہانے لگا۔ آدم نہ آدم زاد، جہاں کوئی بھی نہ ہو، تنہائی کا عالم ہو۔
रेगिस्तान में हु का आलम था, दूर दूर तक कोई नज़र नहीं आता, आदम न आदमजाद। बिड़ास निकालना, अपना गुस्सा निकालना। दूसरी बार घर के अंदर आए चोर को पकड़कर मैंने खूब पिटाई की और अपने दिल की बिड़ास निकाली। इस तरह इस सबक के सवाल मुकम्मल हुए। बाकी शुक्रिया।